वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से अरकान कौमी और सूबाई असम्बली की मुलाकातें, मुतालिका हलकों के उमूर और मुल्क की मजमूई और सियासी सूरत-ए-हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर-ए-आज़म से अरकान कौमी असम्बली अज़हर क़य्यूम नाहिरा, अब्दुल गफ्फार वट्टू और रुकन सूबाई असम्बली फिदा हुसैन वट्टू मिले। नून लीग केपी के एडिशनल सेक्रेटरी इत्तलात अरबाब खिजर हयात का वज़ीर-ए-आज़म को खत, वफाकी हुकूमत में नुमाइंदगी मांगी। मौलाना हामिदुल हक पर हमला मेरे घर और मदरसे पर हमला है। जो बंदूक इस्लाम के खिलाफ इस्तेमाल हो वो जिहाद नहीं, दहशत गर्दी है। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं कि इस तरह की कार्रवाइयां करने वाले सफाक दहशतगर्द हैं। अपने असातिज़ा को शहीद कहूं और कत्ल को मुजाहिद, ये नहीं हो सकता। JUI सरबराह की जामिया हक्कानिया अकोड़ा खटक आमद। मौलाना हामिदुल हक की शहादत पर इजहार ताज़ियत। गजा जंगबंदी दूसरे मरहले में पेशरफ्त। इसराइल का दूसरे मरहले के लिए वफ्द कतर भेजने का ऐलान। दोनों ममालिक के दरमियान बातचीत का आगाज कल से दोहा में शुरू होने का इम्कान। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के नुमाइंदे विक्टोफ भी कतर मुज़ाकरात में हिस्सा लेंगे। हमास का कहना है कि जंगबंदी के दूसरे मरहले पर बातचीत के मुस्बत इशारे मिले हैं। मेयर कराची मुर्तजा वहाब की MQM को मिलकर कराची के लिए काम करने की पेशकश। साथ गिला भी कर दिया। बोले MQM के दोस्त वफाकी हुकूमत से कह रहे हैं कि शहर के गली कूचों का काम KMC से नहीं करेंगे। इनसे कहूंगा अपने शहरी इदारों के साथ खड़े हों। रमज़ान मुबारक में फलों के साथ खजूर के रेट्स भी हाई। खैबर पख्तूनख्वा में मुख्तलिफ इकसाम की खजूर फी किलो 200 से 1000 रुपए तक महंगी। अजवा खजूर 2800 रुपए फी किलो तक पहुंच चुकी। हुकूमत का डिजिटल प्राइस बॉन्ड मुतारिफ कराने का फैसला। लेन देन मोबाइल ऐप के जरिए होगा। 500, 1000, 5000 और 10,000 रुपए के बॉन्ड्स जारी किए जाएंगे। खरीदारी सिर्फ नेशनल स्विंग्स मोबाइल ऐप या मंजूर शुदा चैनल से हो सकेगी। कुरअंदाजी सहमाही बुनियादों पर और इनामी रकम पर टैक्स लागू होगा। सवाबी में हमसाई की फायरिंग। रहनुमा जमात इस्लामी मुश्ताक अहमद के भाई समेत 2 अफराद जाँ बहक। DPO सवाबी के मुताबिक शकील अहमद के हमसाय ने पहले अपने वालिद को कत्ल किया। शकील अहमद खान बीच बचाव के लिए गए और फायरिंग का निशाना बन गए। मुलजिम नशे का आदी है और मुबैना तौर पर दिमागी तवाजुन भी दुरुस्त नहीं। जल्द गिरफ्तार कर लेंगे। वाक़े का मुकदमा दर्ज। शकील अहमद की नमाज जनाजा कुछ देर बाद तहसील रिजड़ में अदा की जाएगी। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर का साबिक़ सेनेटर मुश्ताक अहमद से इजहार ताज़ियत। कहा मुलजिम को गिरफ्तार करके कानून के मुताबिक सजा दी जाएगी। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान और मौलाना फजलुर रहमान का भी मुश्ताक अहमद के भाई की शहादत पर इजहार अफसोस। कराची में रमजान मुबारक में पीपल्स बस सर्विस का टाइम बढ़ा दिया गया। सीनियर वजीर शर्जील मेमन का कहना है 15 रमजान से बस सर्विस रात 1 बजे तक चलाई जाएगी। हुकूमत अवाम को बेहतर और सहूलत बख्श सफरी ऑप्शन फराहम करने के लिए कोशा है। शहरी पीपल्स बस सर्विस के तौसीह शुदा औकात का भरपूर फायदा उठाएं। अहले इस्लाम दुनिया भर में रमज़ान मुबारक की बाबरकत सातें और बरक़ात समेटने में मसरूफ। लंदन में मुख्तलिफ इदारों की जानिब से रोज़ादारों के लिए स्टॉल्स और इफ्तार पार्टियों का अहतमाम। लोगों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। बरतानिया के लॉर्ड्स क्रिकेट ग्राउंड में भी आज़ान की आवाज़ गूंज उठी। लॉर्ड्स ग्राउंड में इफ्तार पार्टी मुसलमानों के साथ गैर मुस्लिम भी शरीक हुए। मदीना मुनव्वरा में लाखों ज़ायरीन की आमद। ज़रूरत पड़ने पर तिब्बी खदमात की बरवक्त फराहमी। रमज़ान के पहले हफ्ते में 11,212 ज़ायरीन ने तिब्बी सहूलियात से फ़ायदा उठाया। बीमार और मुतासिरा ज़ायरीन को मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब हस्पतालों और सेहत मराकज़ में तिब्बी खदमात दी गई। दूसरी जानब कौमी क्रिकेटर बाबर आजम ने उम्रे की सादत हासिल कर ली। भाई सफ़ीर आजम ने मस्जिदुल हराम में अफ्तारी की वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर की। PTI वर्कर्स बेतौकीरी रोक दें, तनकीद का सिलसिला जारी रहा तो ऐलान जंग कर दूंगा।
شیر افضل مروت کی 92 پوڈ کاسٹ میں گفتگو، بولے عثمان بزدار دور میں شہباز گل کرپشن کرتا رہا، شہباز گل کے خلاف مقدمہ درج کرا دیا، سازشی ٹولہ اب میرے بعد علی امین گنڈاپور کو کمزور کر رہا ہے، بانی پی ٹی آئی کے کان بھرنے والے لوگ پارٹی میں زیادہ طاقتور ہیں۔ شیر افضل مروت نے مزید کہا، 1 سال میں پارٹی کی کارکردگی 0 ہے، ہمیں لوگوں کو گالم گلوچ پر لگا رکھا ہے، میرے پاس ملک چھوڑنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں۔ اسرائیل کا حماس کے ساتھ جنگ بندی مذاکرات آگے بڑھانے کا اشارہ، وفد کل قطر جائے گا۔ چین اور یورپی ممالک کی بھی عرب منصوبے کی حمایت، چینی وزارت خارجہ کے مطابق عرب منصوبہ غزہ کی تعمیر نو کا حقیقی راستہ ہے۔ یورپی یونین نے بھی مصر کے پلان پر مل کر کام کرنے کی آمادگی ظاہر کر دی۔ ٹرمپ کے غزہ منصوبے کے خلاف اسکاٹ لینڈ میں احتجاج، برطانیہ میں نوجوان فلسطینی پرچم لے کر بگ بین ٹاور پر چڑھ گئے، نوجوان کو 16 گھنٹوں کے بعد مذاکرات کر کے اتارا گیا۔ ایران پر مذاکرات کے لیے دباؤ نہیں ڈالا جا سکتا، بدمعاش ممالک بات چیت نہیں اپنی خواہشات مسلط کرنا چاہتے ہیں، تہران ایسے ممالک کے مطالبات قطعی تسلیم نہیں کرے گا۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کا امریکی صدر کے خط پر رد عمل، بولے میزائل پروگرام کے خاتمے کا مطالبہ ہمیں قبول نہیں۔ شمالی کوریا کا نیا اقدام، ایٹمی توانائی سے چلنے والی آبدوز متعارف، صدر کم جونگ نے شپ یارڈ میں آبدوز کی تیاری کا جائزہ لیا۔ خبر ایجنسی کے مطابق 7000 ٹن وزنی ایٹمی آبدوز 10 میزائل لے جا سکتی ہے۔ ماہرین شمالی کوریا کی ایٹمی آبدوز کو جنوبی کوریا اور امریکہ کے لیے بڑا سیکیورٹی رسک قرار دینے لگے۔ کائنات کی تخلیق اور اس کے متوازی قوانین محض ایک اتفاق نہیں، امریکی یونیورسٹی ہارورڈ کے پروفیسر کی نئی تحقیق۔ ڈاکٹر ولی سون نے مزید لکھا کہ کائنات کے فطری قوانین مکمل انداز میں بنائے گئے ہیں، خدا بہت ہی اعلیٰ ترین درجے کا ریاضی دان ہے۔ ایران نے 13 لاکھ غیر ملکیوں کو ملک بدر کر دیا۔ ایرانی وزیر خارجہ کے مطابق ملک بدر افراد میں 11 لاکھ افغانی باشندے شامل ہیں۔ سرحدی کنٹرول کو سخت کرنے کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ پاکستان سے غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کو انخلاء کے لیے 31 مارچ کی حتمی ڈیڈ لائن، احکامات پر عمل نہ کرنے والے غیر ملکیوں اور افغانیوں کے خلاف سخت ایکشن کا فیصلہ۔ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ غیر قانونی غیر ملکیوں کی ملک بدری کی ڈیڈ لائن میں توسیع نہیں کی جائے گی، مقررہ تاریخ کے بعد غیر قانونی مقیم افراد کو گرفتار کر کے ملک بدر کیا جائے گا۔ روس نے یوکرین پر میزائلوں کی بارش کر دی، مختلف یوکرینی شہروں پر حملے میں 20 افراد ہلاک، متعدد زخمی ہو گئے۔ دونیتس کے قصبے پر حملوں میں 11 افراد مارے گئے، کئی عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن گئیں۔ ایک روز پہلے امریکہ نے یوکرین کو سیٹلائٹ تصاویر تک رسائی روک دی تھی۔ امریکی سیٹلائٹ تصاویر کے بغیر یوکرین کے دفاع کی صلاحیت نمایاں طور پر کم ہو گئی ہے۔